खजाने में भी नहीं थी। अंग्रेज बेवकूफ तो नहीं था, अंग्रेज पागल तो नहीं था जो बर्तानिया छोड़कर वो हिंदुस्तान आता। आखिर आज अंग्रेज हिंदुस्तान क्यों नहीं आता? उस वक्त अंग्रेज हिंदुस्तान क्यों आया? इसलिए कि उस वक्त हिंदुस्तान सोने की चिड़िया थी। सोने की चिड़िया को लूटने आया था। और सोने की चिड़िया किसने बनाया था? बनाने से लेकर सजाने तक सोने की चिड़िया बनाने वाले वो हैं जो कलेमा पढ़ते हैं मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का। इतनी दौलत थी तुम्हारे पास, इतने मालदार थे तुम, दुनिया को शऊर तुमने दिया, अंदाज़े जिंदगी तुमने दिया। लेकिन आज कौम मुस्लिम के ज़वाल का क्या हाल है कि आज दर्द के तौर पर हमें ये हकीकत कहनी पड़ती है। हालांकि हर हकीकत कहने की नहीं होती, लेकिन आज सिग्नलों पर सबसे ज्यादा अगर किसी कौम की बेटियां भीख मांग रही है तो वो कौम मुस्लिम की बेटियां हैं। क्या आपने किसी हिंदू, सिख, ईसाई इनको कभी मजहबी होलिये में सिग्नल पर भीख मांगते देखा है? लेकिन ये मुसलमानों की बेटियां हैं जो बुर्का पहनकर सिग्नलों पर भीख मांग रही है। अगर हकीकत सुनने आए हो और हथेली पर जन्नत बताने की बात नहीं है और हथेली पर जो है शोबदेबाजी की बात नहीं है, तो हकीकत ये है पूरी दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा अगर कोई कौम गरीब है तो उसे कौम मुस्लिम कहते हैं। अल्लाह अकबर। सबसे ज्यादा रोटी के टुकड़े को अगर कोई तरस रहा है उसे कौम मुस्लिम कहते हैं। सबसे ज्यादा जिल्लत और रुसवाई का शिकार है उसे कौम मुस्लिम कहते हैं। बल्कि ये भी दर्दनाक कहानी है कि पूरी दुनिया की लौजों में सबसे ज्यादा अगर किसी की बेटियां बिक रही है तो उसे कौम मुस्लिम कहते हैं। ऐ मेरी कौम के जवानों, कभी तुमने एहसास भी किया कि एक जवान सिर्फ अपने बाप का बेटा नहीं होता, एक जवान सिर्फ अपनी माँ का बेटा नहीं होता, एक जवान सिर्फ अपने घर का सरमाया नहीं होता, बल्कि एक जवान पूरी कौम का सरमाया होता है, पूरी उम्मत का बेटा होता है, पूरी कौम की अमानत होता है, पूरी कौम की माओ का बेटा होता है। अल्लाह अकबर। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों, पूरी रात नरम नरम बिस्तरों पर लेटकर ज़िना की फिल्में देखने वालों, पूरी रात गाने और गजलों में डूबकर गुजारने वालों, अल्लाह अकबर, एक एक दिन में 10-10 मर्तबा अपने बालों को संवारने वालों, कभी तुमने अपनी जिंदगी का मकसद भी पहचानने की कोशिश की? हम दुनिया के अंदर अपने बालों को संवारने नहीं आए थे, हम दुनिया के अंदर उम्मत की जुल्फे परीशा को नाखूने तदबीर से संवारने के लिए आए थे। हम बाल संवारने वाली कौम नहीं है, हम उम्मत की तकदीर की जुल्फे परीशा को संवारने वाली कौम है। हम लोगों की तकदीर को बदलने का जज्बा रखने वाली कौम है। कभी सोचा कौम की बेटियां जो सिग्नलों पर भीख मांग रही है, कौम की बेटियां जो लौजों में बिक रही है, कौम जो दबाई जा रही है, पूरी दुनिया के अंदर मारा पीटा लूटा जा रहा है, घरों को खत्म किया जा रहा है। अल्लाह अकबर। इस सवाल की वजह क्या है? याद रखना, जब तक कौम मुस्लिम इल्म के परचम को अपने हाथ में लिए हुए थी उस वक्त तक ये कौम हर जगह तरक्की पा रही थी। जब से ये कौम जिहालत की वादियों में भटक रही है, ये कौम जिल्लत और रुसवाई का शिकार हो चुकी है। तुम्हें पता है, अल्लाह अकबर, एक दौर वो गुजरा है अगर किसी को इल्म सीखना होता था तो अमेरिका और बर्तानिया नहीं जाता था। अगर किसी को इल्म सीखना होता था तो वो बगदाद मुअल्ला की सरजमीन पर आता था, समरकंद और बुखारा की सरजमीन पर जाता था। मुझे बताओ, अल्लाह अकबर, मुसलमानों के पास अल्लाह अल्लाह होटलें नहीं थी, मुसलमानों के पास कहवा खाने नहीं थे, मुसलमानों के पास अच्छी दरसगाहें थी, अच्छी दानिशगाहें थी। अल्लाह अकबर। आप क्या समझते हैं, जब तक हम इल्म से लेस रहे दुनिया में कोई हमारा मुकाबिल न था। आप जानते हैं, साइंसदां कोई होता मुसलमान होता, ज्योग्राफीदा कोई होता मुसलमान होता, इल्म तिब का मालिक कोई होता मुसलमान होता। आज भी लोगों को अलजेब्रा पर नाज है। आखिर ये अलजेब्रा है क्या? अलजेब्रा का नाम ही बताता है कि अलीफ लाम जो इस पर लग जाए आखिर इसका ताल्लुक किस जबान से है। अल्लाह अकबर। फिसागोरस कौन था? तलाश करो। उमर खय्याम कौन थे? तलाश करो। इसी तरह इमाम गजाली कौन थे?
پر مسلمانوں کے پاس علم تھا. آپ کہیں گے آخر مسلمانوں ہی کے پاس اتنا علم کیوں تھا؟ اس کی وجہ یہ ہے مسلمان ایک زندہ قوم ہے, مسلمان ایک زندہ نبی کے ماننے والے ہیں, مسلمان ایک زندہ کتاب کے ماننے والے ہیں, مسلمان ایک زندہ مذہب کے ماننے والے ہیں. مسلمانوں کے پاس ٹیلنٹ بہت ہے. اللہ رب العزت نے اس قوم کو اتنا ٹیلنٹ عطا کیا ہے کہ قومیں اس قوم کے ٹیلنٹ سے لرزہ برندام ہے. دنیا جانتی ہے جب تک مسلمان پڑھتے رہے کوئی ان کا مقابلہ نہیں کر سکا. آج بھی اگر یہ پڑھ لیں گے کوئی ان کا مقابلہ نہیں کر سکے گا. آپ سے پوچھتا ہوں, اگر آپ کو یہ معلوم ہے کہ تاج محل بنانے والا مسلمان ہے, لال قلعہ بنانے والا مسلمان ہے, بھول بھلیا بنانے والا مسلمان ہے, تو آپ کو یہ بھی پتا ہونا چاہیے کہ ہندوستان کو اتنی قوت دینے والا بھی کوئی اور نہیں ہے, وہ بھی مسلمان ہے. کیوں یہ کام ان پڑھ, یہ کام ان پڑھ اور جاہل لوگ نہیں کر سکتے. یہ کام ان پڑھ اور جاہل لوگ نہیں کر سکتے. یہ کام اگر کوئی کر سکتا ہے تو پڑھے لکھے لوگ کر سکتے ہیں. میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں, اپنی بات کو آگے بڑھانے سے پہلے بتاؤں, میں نے ایک دعویٰ کیا, سن لینا صرف, میں نے ایک دعویٰ کیا کہ سائنسداں مسلمان ہوتے تھے, لوگ بھکاری بن کر ہمارے پاس علم کی خیرات لینے کے لیے آتے تھے. اس کا ثبوت پیش کروں, میرے جو نوجوان بچے یا بچے بیٹے اور بیٹیاں بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے سائنس میں ایک اصول پڑھا ہوگا. سائنس کے علوم میں سے ایک علم ہے علم صوتیات, عربی میں اس کو علم صوتیات کہتے ہیں, یعنی کہ آواز کا علم. آواز کا علم جو ہے یہ ایک مستقل فن ہے, مستقل ٹاپک ہے, مستقل عنوان ہے. اب آپ کو میں ضابطہ سمجھاتا ہوں, بچے میری تائید کریں گے. آواز سنائی کیوں دیتی ہے؟ آواز سنائی کیوں دیتی ہے؟ تو میرے یہ جو نوجوان بچے جنہوں نے سائنس پڑھا ہے, مفہوم الفاظ بدلیں گے, مفہوم وہی رہے گا. آواز اس لیے سنائی دیتی ہے کہ آواز کی لہریں ہوا کے دوش پر سفر کرتی ہے, اسی لیے آواز سنائی دیتی ہے. یہی ضابطہ ہے سائنس کے اندر. آواز اسی لیے چاند پر آواز سنائی نہیں دیتی, خلا میں آواز سنائی, یعنی جہاں ہوا نہیں ہے وہاں آواز سنائی نہیں دے گی. اسی طرح اگر کسی کو کانچ میں بند کر دیا جائے اور وہ اندر سے بولے تو آواز سنائی نہیں دے گی, کیونکہ وہ بول تو رہا ہے, ہونٹ ہل رہے ہیں, مگر آواز باہر کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ اندر کی ہوا باہر نہیں آ رہی ہے, اور محتاج ہے الفاظ کہ وہ ہوا کے دوش پر سفر کریں, تبھی وہ کسی کے کان کو سنائی دے سکتے ہیں. بولو علم صوتیات کا یہ ضابطہ ہے کہ نہیں؟ سائنس نے یہ بیان کیا ہے کہ نہیں؟ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں, سب سے پہلے اس ضابطے کو دنیا کے اندر کس نے پیش کیا؟ لوگوں نے علوم چرائے, فنون چرائے, اور ہمارے بزرگوں کے ناموں کو چھپا کر کے اپنے نام چپکا کر کے ان ظالموں نے ظلم کیا ہے. لیکن افسوس ہے ہم نے سب کی تاریخ پڑھی, اپنے اسلاف کی تاریخ نہیں پڑھی, اپنے بزرگوں کی تاریخ نہیں پڑھی, کیونکہ ہمیں تو فرصت ہی نہیں ہے. ہم انٹرنیٹ پر فلمیں دیکھنے میں اتنا مصروف ہے, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارے بزرگ کون کون ہیں, ان کی شان کیا ہے. اور کچھ ظالموں نے یا کچھ نادان دوستوں نے بزرگوں کو چند رسومات پر محدود کر دیا ہے. آئیے میں تمہیں بتاؤں, آواز کی لہریں ہوا کے دوش پر سفر کرتی ہے. یہ ضابطہ سب سے پہلے کس نے پیش کیا؟ تو آپ کو میں بتاؤں, وہ کوئی اور نہیں تھا, وہ عابد بیمار سید سجاد مظلوم کربلا علی مرتضیٰ کا پوتا امام حسین کا بیٹا علی ابن حسین امام زین العابدین نے سب سے پہلے اس ضابطے کو پیش فرمایا. ثبوت, بات یوں ہی کہہ کے گزر جانے میں مزہ نہیں ہے. ثبوت, آؤ ثبوت پیش کرتے ہیں. ثبوت کیا ہے؟ جب کربلا کی سرزمین پر سب شہید ہو گئے, خیمے چل گئے, سیدہ سکینہ کے چہرے پہ تماچے لگا دیے گئے, لاشوں پہ گھوڑے دوڑا دیے گئے, لاشوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا گیا, تو اس وقت امام زین العابدین نے ماتم نہیں کیا, بال نہیں
نوچے, گالوں پہ تماچے نہیں لگائے, بلکہ آپ اپنے نانا جان کو پکارتے ہیں, مصطفیٰ جان رحمت کو پکارتے ہیں, لیکن قاصد کے طور پر بھیجے کس کو تاکہ اپنا پیغام اپنے نبی کو پہنچائے. تو امام زین العابدین نے کبوتروں کو نہیں بلایا, کووں کو نہیں بلایا, چڑیوں کو نہیں بلایا, آسمان کو نہیں کہا, زمین کو نہیں کہا, بلکہ امام زین العابدین کس کو کہتے ہیں ذرا غور کرے. امام زین العابدین کہتے ہیں, پڑھے لکھوں کی توجہ چاہتا ہوں, کہتے ہیں ان التیا ریح الصبا یوما الى ارض الحرم بلغ سلامی عودتا فیہا النبی المحترم. اے ہوا ادھر آ, اگر تیرا گزر مدینے کی طرف ہو تو میرے نانا کو میرا پیغام پہنچا دینا. واہ بھائی, زندہ باد زندہ باد, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلیٰ حضرت سادات اکرام حضور سید امین القادری صاحب قبلہ, حضور سید سلیم میاں صاحب قبلہ. بہت اچھا پیغام. آواز کی لہریں ہوا کے دوش پر سفر کرتی ہے. سب سے پہلے یہ ضابطہ اگر کسی کے کلام سے ظاہر ہو رہا ہے تو وہ مولا علی کے پوتے, باب مدینۃ العلم کے پوتے علی ابن حسین امام زین العابدین کے کلام سے ظاہر ہو رہا ہے. اب مجھے بتاؤ, سائنس جس کو کہتے ہو وہ اس کے سوتے جو ہے وہ قرآن مقدس کی آیتوں سے پھوٹتے. ایک بات میں آپ کے سامنے اور عرض کر دوں, آج پوری دنیا کے اندر تحقیق اور ریسرچ ہو رہا ہے کہ جو دو دریا آپس میں ملتے ہیں, ملنے کے بعد ایک کا پانی میٹھا ہے, ایک کا پانی کھارا ہے, ایک گدلا ہے, ایک صاف ہے, لیکن دونوں ملتے وقت, مثال کے طور پر جہاں گنگا اور جمنا کو آپ ملتے ہوئے دیکھیں تو وہاں بھی یہ منظر آپ محسوس کر سکتے ہیں. لیکن باضابطہ طور پر ڈربن کی سرزمین پر جو ہے وہ کیپ ٹاؤن کے علاقے میں آپ ایسا سمندر دیکھیں گے کہ اللہ اکبر, دونوں کا کلر الگ الگ ہے اور دونوں ایک ساتھ ملتے ہیں لیکن دونوں مل نہیں پاتے اور دونوں کی ملاقات آپس میں ہو نہیں پاتی. مل کے بہتے ہیں لیکن پانی ایک دوسرے کے اندر جو ہے ضم نہیں ہوتا, مکس نہیں ہوتا, حلول نہیں کرتا, جبکہ پانی کی فطرت میں حلول کرنا ہے. تو یہ راز کیا ہے؟ یہ راز آج تک دنیا کی کوئی کتاب بتا نہیں سکی. اگر یہ کوئی کتاب بتا رہی ہے وہ صرف اللہ کی کتاب قرآن کہتا ہے, مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان. اللہ فرماتا ہے یہ دو دریا ساتھ ملتے ہیں, آپس میں حلول نہیں کرتے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ کہ اللہ نے ان کے درمیان ایک پردے کو حائل کر دیا ہے, ایک جھلی کو حائل کر دیا ہے. اسی طرح ایک آخری بات اس ضمن میں کہہ کر آگے بڑھوں اور اینڈ کی طرف چلتے ہیں. اللہ اکبر, فرعون کی ممی جو ہے, فرعون کے لاشا جو ہے وہ دنیا کے اندر موجود ہے میوزیم کے اندر. یاد رکھیں, آپ کو پتا ہے فرعون کی لاش دریا میں ڈوبی ہے, دریا میں غرق ہوئی ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ لاش میوزیم میں ہے. ایک بات آپ سے پوچھوں, فرعون کی لاش اگر دریا میں ڈوبی ہے یا فرعون دریا میں ڈوب کر کے مرا ہے تو جو دریا میں ڈوب کر کے مرتا ہے اس کی لاش باہر نہیں آتی. تو یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ لاش آخر جب یہ ڈوبا ہے دریا میں تو لاش باہر کیسے آئی؟ کیونکہ ڈوب کے مرنے والا جو ہے وہ لاش اس کی باہر آ ہی نہیں سکتی جب تک کہ کوئی باہر نہ نکالے. اور چونکہ فرعونی سب کے سب غرق کر دیے گئے تو پھر فرعون کی لاش کو باہر نکالا کس نے؟ آپ کو پتا ہے اللہ اکبر, جب فرعون کی لاش ملی ہے ایک غار کے اندر اور جب تحقیق کی گئی ہے کہ یہ مرا کیسے تو پہلی بات یہ پتا چلا کہ فرعون ڈوب کر کے مرا. پھر یہ تحقیق کی گئی جب یہ ڈوبا تو نکلا کیسے دریا کے باہر. ہر کتاب کو ڈھونڈا گیا, انجیل, توریت جو آج دنیا میں موجود ہے, سب مذہبی کتاب, کسی کتاب میں سراغ نہ ملا. اگر سراغ ملا ہے تو صرف قرآن میں ملا ہے. اللہ قرآن میں فرعون کے بارے میں کہتا ہے ہم نے فرعون کو دریا میں غرق کر دیا اور اس کی لاش کو بچا لیا تاکہ آگے والوں کے لیے وہ عبرت ہو جائے. عبرت یہ قرآن کہہ رہا ہے. اللہ اکبر, یہ دو تین
تین مثالیں دے کر کے آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. یہ سائنسی علوم ہے, کون بیان کر رہے قرآن؟ اور یہ صرف نہیں میرے بھائی, اس طریقے کی ڈھیروں مثالیں ہیں, درجنوں مثالیں ہیں. اب آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, جب تک زیور علم سے آراستہ رہے, آپ دنیا پر حکومت کرتے رہے, دنیا آپ کی غلامی کرتی رہی, تم تاجدار رہے, دنیا غلام رہی, تم آقا رہے, دنیا غلام رہی. لیکن پھر کیا ہوا؟ دنیا نے سوچا کہ مسلمانوں کے پاس علم ہے, علم کی شمع کو لے کر یہ قوم آگے بڑھ رہی ہے, اس لیے یہ قوم ترقی کر رہی ہے, یہ قوم کامیابی حاصل کر رہی ہے. اس قوم کو پڑھنے نہ دیا جائے, یہ قوم پڑھے گی نہیں, آگے بڑھے گی نہیں. ایک جملہ یاد رکھے, پڑھو گے تو بڑھو گے, پڑھو گے تو بڑھو گے, پڑھو گے تو بڑھو گے. اگر پڑھو گے تو بڑھو گے, آگے بڑھنا ہے تو پڑھنا پڑے گا. جاہلیت کے دور سے نکلنا پڑے گا, جہالت سے نکلنا پڑے گا. اللہ اکبر. دنیا نے سوچا مسلمان کا بچہ بچہ علم کا تاجدار ہے, علم کا شاہکار ہے, محقق ہے, مدبر ہے, عالم ہے, فقیہ ہے. پھر کیا ہوا؟ انہوں نے کہا اس قوم کو اگر غلام بنانا ہے, ان کے ہاتھوں سے قلم چھین لیا جائے, ان کے ہاتھوں سے قلم چھین لیا جائے, ان کے ہاتھوں سے کتاب چھین لیا جائے, ان کے دلوں سے تحقیق کا جذبہ چھین لیا جائے. آج آپ سے پوچھتا ہوں, پڑھے لکھو لوگوں کی توجہ چاہتا ہوں. آج دنیا سرچ نہیں کر رہی ہے, توجہ, دنیا آج سرچ نہیں کر رہی ہے, ریسرچ کر رہی ہے. ریسرچ کس کو کہتے ہیں؟ پہلے جو سرچ کیا گیا اس کو دوبارہ ڈھونڈنے کو ریسرچ کہتے ہیں. اب پتا چلا جب سائنسداں ریسرچ کر رہے ہیں تو پھر سرچ کر کے کس نے دیا؟ کسی نے تو سرچ کیا ہوگا, اسی لیے تو آج ریسرچ ہو رہا ہے. تو جس نے سرچ کر کے دیا ہے اسی کو قرآن مقدس کہتے ہیں. آپ کو نہیں پتا, قرآن کہتا ہے الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت ھذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار. اللہ نے کسی چیز کو بیکار پیدا نہیں کیا. یہ آیت مبارکہ کا آخری حصہ بتا رہا ہے. پتا چلا سورج کا معاملہ اسلام بیان کر رہا ہے, چاند کا معاملہ اسلام بیان کر رہا ہے, ستاروں کی انجمن اسلام بیان کر رہا ہے, گلیکسی کا نظام اسلام بیان کر رہا ہے. آپ کو نہیں پتا اتنی بڑی صبح آتی ہے, رات کہاں چلی جاتی ہے, رات آتی ہے, صبح کہاں چلی جاتی ہے. آپ کو پتا ہے کسانی کا ہنر قرآن بیان کر رہا ہے, پودوں کا تصور قرآن بیان کر رہا ہے, شفق کا جمال قرآن بیان کر رہا ہے, افق کی سرخی قرآن بیان کر رہا ہے, دریاؤں کی روانی قرآن بیان کر رہا ہے, سمندر کی موجیں قرآن بیان کر رہا ہے, کشتیوں کا چلنا قرآن بیان کر رہا ہے, رات کا آنا جانا قرآن بیان کر رہا ہے, دن کا آنا جانا قرآن بیان کر رہا ہے, سورج کہاں ڈوبتا ہے قرآن بیان کر رہا ہے, سورج کہاں سے نکلتا ہے قرآن بیان کر رہا ہے, پہاڑوں کی بلندی قرآن بیان کر رہا ہے, کہاں تک گھسے نیچے قرآن بیان کر رہا ہے, پانی کے سوتے کس شان سے پھوٹتے ہیں قرآن بیان کر رہا ہے. اس لیے دنیا جانتی ہے جس قوم کے ہاتھوں میں قرآن ہوگا اسے شکست نہیں دیا جا سکتا, کیونکہ یہ علم والی قوم ہے. ان کو ان پڑھ رہنے دو, ان کو جاہل رہنے دو, ان کو پڑھنے مت دو. ان کے باپ دادا علم والے تھے, ان کا علم سے رشتہ کاٹ دو. اور اللہ اکبر, ایک صدی ہو رہی ہے اس سے زیادہ ہندوستان میں علم کا رشتہ مسلمانوں سے کاٹ دیا گیا. آپ کو پتا ہے یہ ہندوستان کی زمین ہے, ہندوستان کی زمین کی تاریخ ہے. ہندوستان کی عدالت کا جج کون ہوتا تھا تمہیں پتا ہے؟ ہندوستان کا چیف جسٹس کون ہوتا تھا تمہیں پتا ہے؟ صدر الصدور کون ہوتا تھا تمہیں پتا ہے؟ تاریخ پڑھو اور دوسروں کی مت پڑھو, اپنے بزرگوں کی پڑھو. اوروں سے کہا تم نے, اوروں سے سنا تم نے, کچھ ہم سے بھی کہا ہوتا, کچھ ہم سے بھی سنا ہوتا. ہندوستان کی تاریخ ہے, ظہر کی اذان سے پہلے عدالت میں چیف جسٹس کی حیثیت سے جو فیصلے کرتا تھا, ظہر کی اذان کے بعد وہ جامع مسجد میں آ کے نماز پڑھاتا تھا. اسی جج کو دنیا علامہ فضل خیر آبادی کے نام سے جانتی ہے. یہ اپنے علم, اپنا علمی معیار. انگریز لوگ فضل خیر آبادی کے شاگرد تھے.
फैसलों के फन के एतबार से आप क्या समझते हो, लेकिन साजिश की गई है। जिस कौम को गुलाम बनाना है उनसे दो चीज छीन लो, एक दौलत छीन लो और एक इल्म छीन लो। जब दौलत और इल्म छीन जाएगी फिर इनको गुलाम बनाना आसान होगा, इनको मारना आसान होगा, इनको काटना आसान होगा, इनको तबाह करना आसान होगा। और फिर इल्म और दौलत का रिश्ता तोड़ने के लिए क्या किया गया, हमें नशे में गिरफ्तार कर दिया गया, हमें फिल्मों में गिरफ्तार कर दिया गया, हमें गानों में गिरफ्तार कर दिया गया, हमें गजलों में गिरफ्तार कर दिया गया। वो कौमें जो रात रात भर तहकीक और रिसर्च करती थी उस कौम को मुशायरों में मुब्तला कर दिया गया। रात रात भर जुल्फ और रुखसार की बात करो और इल्म की बात ना करो, तहकीक की बात ना करो, तदब्बुर की बात ना करो। मेरे आका अलैहिस्सलाम के गुलामों, तुम्हारे टैलेंट से आज भी लोगों को खतरा है, इसलिए दुनिया तुम्हें पढ़ने नहीं देना चाहती। हमारे नौजवानों को पहली बात तो तालीम इतनी महंगी कर दी गई है, स्कूल कॉलेजेस तक पहुंच नहीं पाते, और जो पहुंचते भी हैं तो ऐसी साजिशें की जाती है बाज़ाब्ता तौर पर कॉलेज और यूनिवर्सिटियों के अंदर ऐसे लड़कों को और लड़कियों को रखा जाता है साजिश के तौर पे कि जो अच्छे तालीम हासिल करने के लिए अच्छे ज़हन और फिक्र के बच्चे आए उन बच्चों को मोहब्बत के झांसे में फांसो। याद रखना, या तो शबाब के जरिए से उनको तालीम से उनकी तवज्जो को हटा लो, या तो शराब और नशे के जरिए से तालीम से उनकी तवज्जो को हटा लो। क्या हो रहा है, आज हमारे बच्चों को पढ़ने नहीं दिया जा रहा है। जो बच्चे पढ़ने जाते हैं या तो हुस्न का शिकार हो जाते हैं या तो नशे का शिकार हो जाते हैं। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा था, किसी भी कौम को तबाह करने के लिए मिसाइल और हथियार से ज्यादा अगर खतरनाक कोई चीज है तो वो शराब और शबाब है। अगर किसी कौम को शराब और शबाब में मुब्तला कर दिया जाए तो फिर उस कौम को मारने के लिए हथियारों की जरूरत नहीं रहती। अफसोस, आज मेरी कौम को क्या हो गया, पहली बात तो बच्चे पढ़ते नहीं, और जो बच्चे पढ़ने जाते हैं या तो वो किसी की मोहब्बत का शिकार हो जाते हैं या तो वो नशे का शिकार हो जाते हैं। ऐ मेरी कौम के जवानों, खुदा के लिए अपनी हाल पे रहम करो। सितारों के आगे जहां और भी है अभी इश्क के इम्तिहान और भी है, तू शाही है, बर्बाद है काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी है। नशे से बचो, शबाब से बचो, हुस्न से बचो, नाजायज मोहब्बतों से बचो। इसलिए कि याद रखना, तुम्हारे और मेरे रसूल ने फरमाया, जिसने एक मर्तबा नशा किया, एक मर्तबा, और उसने तौबा नहीं की, जब वो अपनी कब्र से उठेगा या तो उसका चेहरा सूअर की तरह होगा या तो उसका चेहरा बंदर की तरह होगा। ऐ कौम मुस्लिम के जवानों, अपने आप को संभालो। दुनिया ने साजिश के तौर पर तुम्हारे दरमियान दरक का नशा, हेरोइन का नशा, गोलियों का नशा, शराब का नशा, अलग अलग नशे को प्रमोट करना शुरू किया है। और आप जानते हैं कोविड के बाद से तालीमी मामले में और गिरावट आई है, क्योंकि मैं खुद भी एक मीडियम इंग्लिश स्कूल का चेयरमैन हूँ और जूनियर कॉलेज का भी चेयरमैन हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। हालांकि इस एतबार से हम अपना तारुफ कभी कराना पसंद नहीं करते। हमारा तारुफ ये है, अल्लाह अकबर, सिद्को सफा कष्ट बेचारा जामी गुलामे गुलामाने आले मोहम्मद। हमने खुद स्कूल कायम किया है अल्हम्दुलिल्लाह। सुन्नी दावत इस्लामी के 15 से ज़ायद स्कूल मीडियम इंग्लिश स्कूल चल रहे हैं। अल्लाह का शुक्र है, तालीम के मामले में हम मेहनत कर रहे हैं, इसलिए कि हम जानते हैं अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने 23 साल की कलील मुद्दत में जो पूरे अरब के अंदर इंकलाब पैदा किया था वो खालिस इल्मी इंकलाब था। नमाज का हुक्म आने से पहले, रोजे का हुक्म आने से पहले, ज़कात का हुक्म आने से पहले, सिला रहमी का हुक्म आने से पहले सबसे पहले जो आयत नाज़िल हुई है वो कौन सी है? इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ खलक़ल इंसाना मिन अलक़। ये आयत मुबारका पढ़ने से ताल्लुक है। पढ़ो अपने रब के नाम से। मेरे भाइयों, दीनी तालीम भी पढ़ो, और जिसे लोग दुनियावी तालीम कहते हैं, हम तो दीनी और दुनियावी तालीम में फर्क नहीं करते। हर इल्म कुरान से निकला है, हर इल्म के सोते कुरान से फूटते हैं, हर इल्म का सरचश्मा कुरान है। लेकिन लोगों ने तफरीक कर दी अगर है तो ठीक है, लोगों ने तफरीक की है तो सुन ले। दीनी तालीम भी हासिल करो और दुनियावी तालीम भी हासिल करो, और दीनी तालीम भी अपने बच्चों को दो और दुनियावी तालीम भी दो। कितनी
दुनियावी तालीम इतनी दो कि ग्रेजुएट से कम कोई बच्चा या बच्ची नहीं रहने पाए, और दीनी तालीम इतनी होनी चाहिए कि घर में बच्चा पैदा हो तो अजान हम खुद ही दें, और किसी का इंतकाल हो जाए तो जनाजा भी हम खुद ही पढ़ाएं। हमें किसी मुअज्जिन की जरूरत ना हो, हमें किसी इमाम की जरूरत ना हो, खुद कफील बनो। मगर हालात इल्मी गिरावट के ये है, हम इतना इल्म से दूर हो चुके हैं कि दीनी इल्म की गिरावट का हाल ये है, अल्लाहु अकबर, कि घर में बच्चा पैदा होता है तो भी कहते बुलाओ मौलाना को, बुलाओ मुअज्जिन को, बुलाओ पीर साहब को। क्यों? घर में बच्चा पैदा हुआ तो अजान देने की औकात नहीं है, और बाप मर जाए तो नमाज़े जनाजा पढ़ना नहीं आती। कैसे मुसलमान हो? अल्लाहु अकबर। एक वक्त वो था दी अजाने कभी यूरोप के कलीसियाओं में और अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में, दश्त तो दश्त है, दरिया बिना छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। अरे तुमने अफ्रीका के सहराओं में अजान दी थी, कलीसियाओं में अजान दी थी, तुम सहराओं में और कलीसियाओं में क्या अजान दोगे? अब तो तुम अपने घर में अपने बच्चे के कान में अजान देने की सलाहियत नहीं रखते। कहते हो तबाही की वजह क्या है? तबाही की वजह यह है, कल तक तू कलीसिया में अजान दे रहा था, अब तू अपने घर में अजान देने की सलाहियत नहीं रखता। अल्लाह अकबर। जिस कौम का हाल ये हो कि अपने बाप का जनाजा खुद ना पढ़ सके, वो कौम कैसे तरक्की कर सकती? अपने बच्चों को तुमने बिजनेसमैन तो बना दिया, क्या अपने बच्चों को मुसलमान भी बनाया? कितना कम नसीब है वो बाप कि सारी दुनिया जनाजा पढ़े और उसका बेटा उसका जनाजा न पढ़े, तो तुम्हारी जिंदगी पर तूफ़ अफसोस है। कमा तदीन तुदान। बच्चा पैदा हुआ तो बाप कान में अजान देने के काबिल न था, और बाप मर गया तो बेटा जनाजा पढ़ने के काबिल न था। ये हाल है। फिर कहते हो कि हम तबाह क्यों रहे, बर्बाद क्यों रहे? कम से कम इल्म दीन इतना सीखो, इतना इल्म दीन सीखो, और अपनी बच्चियों को के इल्म का माहौल ये हो, इल्म का माहौल कि घर में बच्चा पैदा हो तो अजान हम देंगे, फातिहा हम करेंगे, कुर्बानी हम करेंगे। माज़अल्लाह में उलमा से दूर करने की बात नहीं कर, मैं आपको खुद कफील होने की बात कर, अपने पैरों पे खड़ा करने की बात कर रहा हूं। और दुनियावी एजुकेशन इतना हो कि कम से कम ग्रेजुएट होना चाहिए हर बेटा बेटी। आप कहते मौलाना नौकरियां नहीं मिलती। हम नौकरी के लिए इल्म हासिल कब करते हैं? हमने कभी इल्म का हासिल नौकरी के लिए नहीं किया, हम तो सलाहियतें पैदा करने के लिए इल्म हासिल करते हैं। एक अनपढ़ के खाने का अंदाज और एक पढ़े लिखे के खाने का अंदाज, दोनों में फर्क है। एक अनपढ़ के बोलने में, एक पढ़े लिखे के बोलने में फर्क है। एक अनपढ़ के बैठने में, पढ़े लिखे के बैठने में फर्क है। एक अनपढ़ के सोचने में, पढ़े लिखे के सोचने में फर्क है। बताओ कितना फर्क है? सुन लीजिए। एक हजाम था, उसके दो बेटे थे, एक पढ़ा लिखा था, एक अनपढ़ था। तवज्जो करो, नौकरियों के लिए तालीम नहीं है, इंसान को इंसान बनाने के लिए तालीम है। हजाम के दो बेटे, एक अनपढ़ है, एक पढ़ा लिखा है। हजाम के दुश्मनों ने हजाम को जलील करने के लिए उसके बड़े बेटे